सियासतदानों के लिए हर वक्त एक मुश्किल का मरहला होता है। कभी कोई इंग्लैंड की फ़ज़ाओं में होता है तो कभी कोई जेलों की सलाखों के पीछे। हर कोई इस बात के लिए परेशान है कि खान साहब का आने वाला वक्त कैसा होगा। खान साहब के लिए इस वक्त जेल की सलाखें नहीं बनी हुई। इल्मुल अदाद के मुताबिक खान साहब कब वापस आ रहे हैं, कब रिहा हो रहे हैं, क्योंकि खान साहब का आना ही वापस ठहरा है। तो मुझे ये बात बाइद नहीं है कि इलेक्शन दूर नहीं है और 2024 का साल तमाम जो जमातें हैं इलेक्शन का हिस्सा भी बनेंगी। अच्छा, बात करते हैं सियासत और शतरंज का बादशाह जरदारी। जिस तरह सियासत में गिरगिट की तरह रंग बदलना आप कहते हैं, इसी तरह जरदारी की भी कुछ इसी तरह की चालें नजर आएंगी। आने वाले वक्त में जरदारी और इमरान का एक अजीब सी सिचुएशन क्रिएट होगी और जरदारी जो है वो अपना पलड़ा जो है, ये सितारों की बात हो रही है और एनर्जी की बात हो रही है, तो नून लीग हमेशा पाकिस्तान पीपल पार्टी के मुखालिफ ही रही है। तो आगे जाके भी कड़ी किस्म की शराइत जो है वो पाकिस्तान पीपल पार्टी रखेगी, मगर ये शराइत जो है शायद खान साहब ही मान लें। जो है वो डील नजर आती है। बुशरा बीबी जो है वो सियासत से भी दूर होगी और अपने केसेस से भी दूर होगी। ये पूरी कोशिश के बावजूद रिलीफ नहीं दे सकती और निगरान सेटअप जो है इस वक्त मुतहम्मल नहीं हो पाएगा। नवाज शरीफ के लिए पाकिस्तान आना ना सिर्फ खतरनाक है बल्कि खतरे की घंटी भी है, और अगर आए भी तो शायद दुबई की फजाओं से ही वापस ना जाना पड़े। तो फिर इनको अपनी जान का तहफ़्फ़ुज़ करने का सोच लेना चाहिए। हरीम शाह हमेशा जो और हर सियासतदान को उसने नथ डाली हुई है, तो मैं नहीं समझता हरीम शाह को गिरफ्तार किया जाए। जिन्होंने उनको गिरफ्तार करना है वो खुद ही ना गिरफ्तार हों। तुंदिए बादे मुखालिफ से ना घबरा ए अकाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। बिलाशुबा सियासतदानों के लिए हर वक्त एक मुश्किल का मरहला होता है। कभी कोई इंग्लैंड की फ़ज़ाओं में होता है तो कभी कोई जेलों की सलाखों के पीछे। अगर मैं इमरान खान की बात करूं और अगर मैं सितारों की बात करूं और अगर मैं इल्मुल अदाद की बात करूं तो हर कोई इस बात के लिए परेशान है कि खान साहब का आने वाला वक्त कैसा होगा, खान साहब के लिए किस तरह के हालात नज़र आते हैं। तो जो अदाद की एनर्जी है और जो एस्ट्रोलॉजी की एनर्जी है, तो मैं समझता हूँ कि खान साहब के लिए इस वक्त जेल की सलाखें नहीं बनी हुई। खान साहब की डील हो चुकी है और अगर मैं ये बात करूं इल्मुल अदाद के मुताबिक खान साहब कब वापस आ रहे हैं, कब रिहा हो रहे हैं, तो 2 महीने का वक्त भी ज़्यादा है खान साहब के रिहा होने में, क्योंकि खान साहब का आना ही वापस ठहरा है। फिर बात करते हैं, हर कोई ये बात करता है कि इलेक्शन कब होंगे। देखिए, मैं इलेक्शन की एनर्जी को जब मैं देखता हूँ और ये भी देखता हूँ कि इलेक्शन किस तरफ जा रहे हैं, तो मुझे ये बात बाइद नहीं है कि इलेक्शन दूर नहीं है और 2024 का साल इलेक्शन का साल है और ख़ासकर दिसंबर का महीना ये बात बताएगा कि इलेक्शन आपके होते हुए नज़र आ रहे हैं। इलेक्शन की तैयारी करिए, इलेक्शन बिल्कुल होंगे और ज़बरदस्त किस्म के इलेक्शन होंगे और तमाम जो जमातें हैं इलेक्शन का हिस्सा भी बनेंगी। अच्छा, बात करते हैं सियासत और शतरंज का बादशाह जरदारी। जरदारी ने हमेशा अपनी सियासत को जो है वो बड़ा नया रुख दिया है। वक्त के तकाज़ों के मुताबिक जरदारी जो है हमेशा बदलता रहा है। जिस तरह सियासत में गिरगिट की तरह रंग बदलना आप कहते हैं, इसी तरह जरदारी की भी कुछ इसी तरह की चालें नज़र आएंगी। आने वाले वक्त में जरदारी और इमरान का गठजोड़ नज़र आता है और आप देखिएगा कि एक अजीब सी सिचुएशन क्रिएट होगी और जरदारी जो है वो अपना पलड़ा जो है खान साहब की तरफ ले जाएगा। अच्छा, पीटीआई और पीपल पार्टी का जो इत्तेहाद है ये एक वक्त की ज़रूरत बनेगा, क्योंकि अगर नून लीग भी इलेक्शन में आती है तो नून लीग और ये सितारों की बात हो रही है और एनर्जी की बात हो रही है, तो नून लीग की एनर्जी हमेशा पाकिस्तान पीपल पार्टी के मुखालिफ ही रही है। लेकिन आगे जाकर ये एनर्जी नहीं मिलेगी, क्योंकि हमेशा ऐसा ही हुआ है। अगर पीडीएम का इत्तेहाद भी था तो फिर भी पीपल्स पार्टी जो है वो नून लीग के साथ नहीं खड़ी थी, बल्कि उसने अपनी शराइत ही मनवाई थी। तो आगे जाके भी कड़ी किस्म की शराइत जो है वो पाकिस्तान पीपल पार्टी रखेगी, मगर ये शराइत जो है शायद खान साहब ही मान लें। तो खान साहब की जो है वो डील नज़र आती है और मुझे लगता है कि डील जो है वो जरदारी साहब से ही करेंगे। अच्छा जी, बुशरा बीबी के बारे में बात होती है कि बुशरा बीबी जो है वो शायद पकड़ी जाएं और उनके ऊपर केसेस हो जाएं, तो मैं नहीं समझता कि बुशरा बीबी के ऊपर केसेस नज़र आएँ, क्योंकि बुशरा बीबी जो है
وہ سیاست سے بھی دور ہوگی اور اپنے کیسز سے بھی دور ہوگی۔ بشرا بی بی جو ہے تمام، بلکہ بشرا بی بی جو ہے وہ ڈیلنگ کا کردار ادا کرے گی، اور بشرا بی بی کا جو ہے وہ کیسز میں آنا اور پکڑے جانا مجھے نظر نہیں آتا اسٹرالوجی کی روح سے۔ اور ایک بات جو بار ہو رہی ہے وہ یہ کہ اس وقت مہنگائی کا سمندر چل رہا ہے، چینی 200 کا فگر پار کر گئی ہے اور پیٹرول جو ہے وہ 300 سے اوپر جانے کی کوشش میں ہے۔ تو یہ جو گورنمنٹ جا رہی ہے، نگران حکومت، یہ پوری کوشش کے باوجود ریلیف نہیں دے سکتی، مائنر سا ریلیف دے گی، مگر بعد میں یہ ریلیف بھی جو ہے وہ ان کے گلے پڑ جائے گا۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ نگران حکومت جو ہے وہ زیادہ یہ جو ماحول کا اثر ہے برداشت کر پائے، بلکہ ان کے اوپر بڑا زبردست قسم کا پریشر آنے والا ہے اور الیکشنوں کی طرف دھکیل دیا جائے گا، اور نگران سیٹ اپ جو ہے اس وقت متحمل نہیں ہو پائے گا اپنے معاملات کو کنٹرول کرنے کا۔ اور جناب نواز شریف کا مسئلہ ہمیشہ سے ہی رہا ہے کہ نواز شریف تیاری کر رہے ہیں پاکستان آنے کی، اور اس طرح کی سچویشن آپ کو نظر آئے گی، لیکن نواز شریف کے لیے پاکستان آنا نہ صرف خطرناک ہے بلکہ خطرے کی گھنٹی بھی ہے۔ نواز شریف صاحب پاکستان آتے آتے رک جائیں گے، اور اگر آئے بھی تو شاید دبئی کی فضاؤں سے ہی واپس نہ جانا پڑے، اور پھر بھی اگر آ گئے تو پھر ان کو اپنی جان کا تحفظ کرنے کا سوچ لینا چاہیے، کیونکہ ان کے لیے اس وقت پاکستان کی فضائیں بہتر نہیں آ رہی، اور جون کا مہینہ ان کے لیے اگر آئے تو جون کا مہینہ نواز شریف کے لیے 2024 کا فیورٹ ٹیبل ہے۔ اور دوسرا یہ کہ اگر پھر بھی یہ کوشش کریں آنے کی تو میں سمجھوں گا کہ 2024 جنوری کا وقت رکھ لیں، پھر کچھ بچت ہے، پہلے آئے تو بچت نظر نہیں آتی۔ اور جناب ہمیشہ ایک بات ہوتی ہے کہ حریم شاہ ہمیشہ جو میڈیا کی ایک زینت بنی ہوتی ہے کہ حریم شاہ، اور ہر سیاستدان کو اس نے نتھ ڈالی ہوئی ہے، تو میں نہیں سمجھتا حریم شاہ کو گرفتار کیا جائے۔ مجھے لگتا ہے کہ جنہوں نے ان کو گرفتار کرنا ہے وہ خود ہی نہ گرفتار ہوں، کیونکہ یہ ایسی لڑکی ہے جس نے بڑے سے سیاستدانوں کی جو ہے بڑی سیکرٹ سی چیزیں اپنے پاس رکھی ہیں، اس کو کس نے گرفتار کرنا ہے؟ اور حریم شاہ کا عدد بھی 2 بنتا ہے، اور آگے 2 کا ویسے ہی وقت چل رہا ہے اور سٹارز چل رہے ہیں، تو حریم شاہ کو کس نے گرفتار کرنا ہے؟ ہمیشہ ایک بات ہوتی ہے کہ حریم شاہ ہمیشہ جو میڈیا کی ایک زینت بنی ہوتی ہے کہ حریم شاہ، اور ہر سیاستدان کو اس نے نتھ ڈالی ہوئی ہے، تو میں نہیں سمجھتا حریم شاہ کو گرفتار کیا جائے۔ مجھے لگتا ہے کہ جنہوں نے ان کو گرفتار کرنا ہے وہ خود ہی نہ گرفتار ہوں، کیونکہ یہ ایسی لڑکی ہے جس نے بڑے سے سیاستدانوں کی جو ہے بڑی سیکرٹ سی چیزیں اپنے پاس رکھی ہیں، اس کو کس نے گرفتار کرنا ہے؟ اور حریم شاہ کا عدد بھی 2 بنتا ہے، اور آگے 2 کا ویسے ہی وقت چل رہا ہے اور سٹارز چل رہے ہیں، تو حریم شاہ کو کس نے گرفتار کرنا ہے؟ سیاستدانوں کے لیے ہر وقت ایک مشکل کا مرحلہ ہوتا ہے، کبھی کوئی انگلینڈ کی فضاؤں میں ہوتا ہے تو کبھی کوئی جیلوں کی سلاخوں کے پیچھے۔ ہر کوئی اس بات کے لیے پریشان ہے کہ خان صاحب کا آنے والا وقت کیسا ہوگا۔ خان صاحب کے لیے اس وقت جیل کی سلاخیں نہیں بنی ہوئی۔ علم الاداد کے مطابق خان صاحب کب واپس آ رہے ہیں، کب رہا ہو رہے ہیں، کیونکہ خان صاحب کا آنا ہی واپس ٹھہرا ہے۔ تو مجھے یہ بات بعید نہیں ہے کہ الیکشن دور نہیں ہے، اور 2024 کا سال تمام جو جماعتیں ہیں الیکشن کا حصہ بھی بنیں گی۔ اچھا، بات کرتے ہیں سیاست اور شطرنج کا بادشاہ زرداری۔ جس طرح سیاست میں گرگٹ کی طرح رنگ بدلنا آپ کہتے ہیں، اسی طرح زرداری کی بھی کچھ اسی طرح کی چالیں نظر آئیں گی۔ آنے والے وقت میں زرداری اور عمران کا ایک عجیب سی سچویشن کریٹ ہوگی، اور زرداری جو ہے وہ اپنا پلڑا جو ہے، یہ ستاروں کی بات ہو رہی ہے اور انرجی کی بات ہو رہی ہے، تو نون لیگ ہمیشہ پاکستان پیپل پارٹی کے مخالف ہی رہی ہے، تو آگے جا کے بھی کڑی قسم کی شرائط جو ہے وہ پاکستان پیپل پارٹی رکھے گی، مگر یہ شرائط جو ہے شاید خان صاحب ہی مان لیں، جو ہے وہ ڈیل نظر آتی ہے۔ بشرا بی بی جو ہے وہ سیاست سے بھی دور ہوگی اور اپنے کیسز سے بھی دور ہوگی، یہ پوری کوشش کے باوجود ریلیف نہیں دے سکتی، اور نگران سیٹ اپ جو ہے اس وقت متحمل نہیں ہو پائے گا۔ نواز شریف کے لیے پاکستان آنا نہ صرف خطرناک ہے بلکہ خطرے کی گھنٹی بھی ہے، اور اگر آئے بھی تو شاید دبئی کی فضاؤں سے ہی واپس نہ جانا پڑے، تو پھر ان کو اپنی جان کا تحفظ کرنے کا سوچ لینا چاہیے۔ حریم شاہ ہمیشہ جو، اور ہر سیاستدان کو اس نے نتھ ڈالی ہوئی ہے، تو میں نہیں سمجھتا حریم شاہ کو گرفتار کیا جائے۔ جنہوں نے ان کو گرفتار کرنا ہے وہ خود ہی نہ گرفتار ہوں۔